बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्लासिकल वीडियो स्कैंडल के साथ आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, गुज़श्ता वीडियो में ऑडियो का कुछ इशू था, उसके लिए माज़रत ख़्वाह हैं। आज की इस वीडियो में कोशिश करेंगे कि ऑडियो को जो है वो थोड़ा बेहतर बनाया जाए। नाज़रीन, पाकिस्तान की सियासी तारीख जो है वो मोहम्मद शाह रंगीला किस्म के मज़ाहिया किरदारों से भरी पड़ी है। आज की इस वीडियो में हम आपका तारुफ कराएंगे एक ऐसे पाकिस्तानी हुक्मरान से कि जो अपनी जवानी को बरकरार रखने के लिए सरकारी खजाने से हकीमों के कीमती कुश्ते खाया करता था। और एक मरतबा तो यूं हुआ कि उसने काबीना के इजलास से पहले लखनऊ से एक महंगा तरीन हकीम बुलाया, उसका कुश्ता खाया कीमती, और उसके बाद फिर वो बेहोश हो गया। नाज़रीन, पाकिस्तान के तीसरे गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद जब इक़्तिदार में आए तो वो तकरीबन नीम फालिज ज़दा थे, मगर वो बुढ़ापे और फालिज के बावजूद अपनी जवानी को और अपनी जिनसी कुव्वत को बरकरार रखने के लिए कई तरह के जतन किया करते थे। इस हवाले से तारीख की मुख्तलिफ किताबों से हमारे सामने बेशुमार दास्तानें, कहानियाँ, किस्से और ऐसे वाक़यात सामने आते हैं कि जिनको पढ़कर और सुनकर जो है वो दिल खून के आंसू होता है। हम इस किस्म की तारीख मुख्तलिफ किताबों के ज़रिए आपके सामने इसलिए पेश करते हैं ताकि आपको इस बात का अंदाज़ा हो सके कि पाकिस्तान पर किस किस्म के लोगों ने हुकूमत की और ममलकत खुदादाद पाकिस्तान, कायद-ए-आज़म के पाकिस्तान के साथ वो क्या कुछ करते रहे। नाज़रीन, गवर्नर जनरल पाकिस्तान अगर हो कोई शख्स तो उसके अंदर यकीनी तौर पर एक खुदाई आ जाती है। और तो ये कैसे ना होता कि गवर्नर जनरल जवान होने की तदबीर ना करते। हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान के तीसरे गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद की। गुज़श्ता वीडियो में हम आपने आपको किस्सा सुनाया था पाकिस्तान के चौथे गवर्नर जनरल सिकंदर मिर्ज़ा का, जो कि एक रात के अंदर 5 लाख रुपए का आमलेट अपनी महबूबा के हाथों खा गए। आज की इस वीडियो के अंदर हम आपको बताने जा रहे हैं कि पाकिस्तान के तीसरे गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद, जो किसी वक्त पाकिस्तान के वजीर ख़जाना भी रहे शुरू की कैबिनेट के अंदर, किस तरह से उन्होंने जो है वो पाकिस्तान के सरकारी ख़जाने का बेदरेग इस्तेमाल किया। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि ऐसी ही एक कोशिश जनरल गुलाम मोहम्मद ने अपने आप को जवान रखने की और हकीमी कुश्ते खाने की, लेकिन भांडा फूट गया और हंडिया उनकी बीच चौराहे में फूटी। हुआ कुछ यूँ कि गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद ने दोबारा जवान होने के लिए बहुत तहकीक और जस्तजू के बाद बहुत ज़्यादा अखराजात करके लखनऊ से एक नाबीना हकीम साहब को गवर्नर जनरल हाउस बुला लिया। ऐसे मरीज़ के बायस हकीम साहब की कई नस्लों की जो मुआशी हालत थी वो यकीनन सुधर गई होगी, क्योंकि इससे पहले भी उन्हीं हकीम साहब को अखबारी खबरों और इतलात के मुताबिक वो लाखों रुपए, हज़ारों रुपए सरकारी ख़जाने से अदा किया करते थे। मगर इस वाक़े के बाद तो गोया पाकिस्तानी हुकूमत के नाम पर एक कलंक का टीका लग गया। हकीम साहब ने एक बहुत कीमती कुश्ता बनाकर गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद को खिलाया। कुश्ता खाने की देर थी कि गवर्नर जनरल कोमे में चले गए। गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद कोमे में क्या गए, हुकूमती मशीनरी के हाथों के तोते उड़ गए। इसी दौरान उन हकीम साहब को तो वहां से खुफिया तौर पर रुखसत कर दिया गया। पाक फौज के एक कर्नल सरवर, जो कि गवर्नर जनरल के ज़ाती डॉक्टर भी थे, उनको बुलाया गया। उन्होंने गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद को ऑक्सीजन लगा दी। गवर्नर जनरल के जिस्म में कोई जुम्बिश तक भी मौजूद न थी। चुनाचा पूरी काबीना और गवर्नर जनरल के अमले को आखिरी दीदार करने का पैगाम देकर गवर्नर जनरल हाउस में बुला लिया गया। अब गवर्नर जनरल का कमरा लोगों से खचाखच भर गया। बेडरूम के दरवाजे खोल दिए गए। लोगों को सरगोशियों में इस सारे वाक़े का इल्म हो गया। इस मौका पर हालात को देखते हुए उस वक्त के वजीर दिफा और कमांडर इन चीफ जनरल अयूब ने, जो फौजी वर्दी पहने हुए थे, गवर्नर जनरल को आखिरी सलूट किया और उनकी तारीफ में चंद जुमले भी अदा किए। उसके बाद दूसरे लोग भी कलमात अदा करने की तैयारी करने लगे थे कि तभी अचानक गवर्नर जनरल गुलाम मोहम्मद साहब जिंदा हो गए और उनके मुंह पर लगी ऑक्सीजन मास्क के नीचे जुम्बिश पैदा हुई। पहले उन्होंने अपना एक हाथ हिलाया, फिर उनका दूसरा हाथ भी हिलने लगा। तब कर्नल सरवर ने सबको ये खबर सुनाई कि गवर्नर जनरल साहब अब होश में आ रहे हैं। ये सुनना था कि पूरी की पूरी काबीना सर पर पांव रखकर वहां से यकदम भाग निकली। कुछ देर बाद गुलाम मोहम्मद बिल्कुल सही हो गए, तकियों के सहारे बैठ गए, चाय और पुडिंग मंगवा ली। फिर बहुत ठीके अंदाज में अपने स्टाफ के एक एक अफसर को बुलाते और उनसे सिर्फ एक ही सवाल करते कि मेरी बेहोशी पर कौन शख्स कितना खुश था और कौन कितना गमगीन।
ناظرین، یہ واقعہ سن کر یقیناً آپ خوش نہیں ہوئے ہوں گے بلکہ غمگین ہی ہوئے ہوں گے، لیکن غلام محمد صاحب، ملک غلام محمد جن کا پورا نام تھا، ان کی کہانی ابھی باقی ہے۔ ایک غیر ملکی حسینہ رتھ بورل نام کی تھی جو غلام محمد صاحب کی پرائیویٹ سیکرٹری تھی، وہ اس کی زلف کے اسیر ہو گئے۔ یہ حسینہ نیم امریکن اور نیم سوئس تھی اور ان کے حواس پر اس طرح چھائی ہوئی تھی کہ امور مملکت کے فیصلوں پر بھی اثر انداز ہوتی رہی، اور اگر وہ گورنر جنرل ملک غلام محمد سے کسی وجہ سے ناراض ہو جاتی تو گورنر ہاؤس میں کام رک جاتا تھا، کیونکہ ملک غلام محمد جب تک اپنی اس لاڈلی محبوبہ کو منا نہ لیتے اس وقت تک وہ کوئی کام نہ کرتے تھے۔ جب محمد اسی حوالے سے ایک اور معاملہ جو میں آپ سے شیئر کرنے جا رہا ہوں، وہ معاملہ کچھ اس طرح کہ قدرت اللہ شاب اپنی مشہور کتاب شہاب نامہ میں لکھتے ہیں کہ انہوں نے گورنر جنرل غلام محمد نے انہیں ایک دن اپنی مسہری پر بٹھایا اور فرش پر پڑی ہوئی ایک فائل کا قصہ سنایا۔ انہوں نے بتایا کہ کل رات انہوں نے مس بورل کو، جو کہ ان کی محبوبہ تھی، ڈنر پر بلایا۔ وہ حسب معمول اپنی بوڑھی والدہ کو لے کر اپنے ساتھ لے کر آئی۔ یہ بات مسٹر غلام محمد کو پسند نہ تھی۔ ان کی خواہش تھی کہ مس بورل تنہا ان کے ساتھ ڈنر کیا کرے، لیکن مس بورل اکثر ان کی آرزو پوری نہیں کرتی تھی۔ رات ڈنر کے دوران جب مسٹر غلام محمد نے مس بورل کی والدہ کے ساتھ بڑی بے رخی کا برتاؤ کیا، بلکہ کچھ نازیبا کلمات بھی کیے، مس بورل نے اس واقعے کا بہت برا منایا۔ آج صبح گورنر جنرل نے اسے ایک فائل کے ساتھ اپنے کمرے میں طلب کیا۔ وہ منہ پھلائے ہوئے آئی۔ مسٹر غلام محمد نے اسے حکم دیا کہ وہ صبح سویرے رونی صورت بنا کر ان کے کمرے میں نہ آیا کرے بلکہ مسکراتی ہوئی ان سے ملے۔ مس بورل اسی طرح منہ پھلائے کھڑی رہی۔ گورنر جنرل نے تہمکانہ انداز میں کئی بار اسے مسکرانے کا حکم دیا تو مس بورل نے غصے سے فائل زمین پر دے ماری اور وہ روتی ہوئی کمرے سے نکل گئی۔ شاب نامہ میں قدرت اللہ شاب آگے چل کر لکھتے ہیں کہ اب مسٹر غلام محمد نے میرے ذمہ یہ ڈیوٹی لگا دی کہ میں مس بورل کو سمجھا بجھا کر واپس لاؤں۔ وہ مسکراتی ہوئی کمرے میں داخل ہو اور ہنسی خوشی فائل اٹھا کر مجھے پیش کرے تاکہ میں دستخط کروں۔ قدرت اللہ شاب مس بورل کے پاس گئے تو وہ غالباً اسی نوعیت کی طلبی کے انتظار میں بیٹھی تھی۔ مسٹر غلام محمد کی معذوری کی وجہ سے اگرچہ اس کو غلام محمد سے خاص قسم کی ہمدردی تھی، مگر اس وقت وہ سخت غصے میں تھی۔ جب میں نے اسے سارا واقعہ سنایا اور غلام محمد کی درخواست سنائی تو وہ میرے ساتھ چلنے پر آمادہ ہوگی۔ یہ شاب صاحب لکھ رہے ہیں، قدرت اللہ شاب۔ اور جب گورنر جنرل کے کمرے میں داخل ہو کر اس نے اپنی مسکراہٹوں کا فوارہ چھوڑا اور فرش پر پڑی ہوئی فائل اٹھا کر اس نے بڑے ادب اور احترام کے ساتھ غلام محمد گورنر جنرل، جو پاکستان کے تیسرے گورنر جنرل تھے، ان کو پیش کی تو مسٹر غلام محمد کا چہرہ دودھ پیتے بچے کی طرح کھل اٹھا اور ان کے منہ کے دونوں کونوں سے بے اختیار رالیں ٹپکنے لگیں۔ پھر اچانک ان کی نظر جب ان کے اوپر پڑی، قدرت اللہ شاب کے اوپر، وہ فرماتے ہیں تو غلام محمد کی پیشانی پر بل پڑ گئے اور وہ غرا کر بولے کہ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہیں یہاں کس نے بلایا ہے؟ فوراً میری نظروں سے دور ہو جاؤ۔ تو ناظرین، یہ تھے پاکستان کے تیسرے گورنر جنرل غلام محمد، جو انہوں نے ایک سیکرٹری محبوبہ کے طور پر اپنے ساتھ رکھی ہوئی تھی اور اس طرح سے کاروبار مملکت وہ چلایا کرتے تھے، اور اپنے آپ کو جوان رکھنے کے لیے وہ مہنگے حکیموں کے قیمتی کشتے جو ہے وہ بھی منگوا کر سرکاری خزانوں سے کھایا جاتے تھے، اور اسی قسم کا ایک کشتہ کھاتے ہوئے وہ کابینہ اجلاس سے پہلے بے ہوش ہی ہو گئے۔ خدا معاف کرے، جب میں سوچتا ہوں کہ میرا پاکستان کس قسم کے لوگوں کے ہاتھ میں رہا قائد اعظم کے جانے کے بعد، تو یقین کیجئے کہ دل کے اندر ایک ہوک سی اٹھتی ہے۔ اس قسم کے کئی واقعات ابھی موجود ہیں جو آپ کی خدمت میں اسی کلاسیکل ویڈیو سکینڈل کے ذریعے پیش کیے جاتے رہیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔